सान्हें बन्नू हुआ और सान्हें बन्नू में फायरिंग हुई और फायरिंग के नतीजे में बहुत सारी जानें अल्लाह को प्यारी हो गई और आम आदमी जो कि अमन मार्च कर रहे थे और अमन मार्च के लिए आए थे, सफ़ेद परचम उनके हाथ में थे और उस पे खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत ने जुडिशल कमीशन बनाया। इमरान खान साहब ने जेल में बैठकर ये कहा कि मिलिट्री ने बराह रास्त फायरिंग की है और जो शहादतें हुई हैं और जो खैबर पख्तूनख्वा के अवाम, अमन मार्च के अवाम जो हैं वो इस फायरिंग के नतीजे में शहीद हुए हैं, जाँ बाक हुए हैं, अल्लाह को प्यारे हुए हैं, वो मिलिट्री की फायरिंग से हुए हैं। ये इमरान खान साहब ने 2-3 दिन पहले ही जेल में मीडिया के साथ गुफ्तगू करते हुए कहा। इसको बहुत ज़्यादा अपोज किया गया, उछाला गया कि जेल से बैठ के ये कैसे इल्ज़ामात लगा सकते हैं। फिर अता तारड़ साहब आ गए, फिर कुछ और वुज़रा आ गए और फिर वुज़रा ने आके इस पे मज़म्मती बयानात जारी किए और जाली सरकार ने कि जनाब ये बिल्कुल प्रोपेगेंडा किया जा रहा है, गलत किया जा रहा है। फिर जब खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत ने, अली अमीन गंडापुर साहब ने उस पर जुडिशल कमीशन बना दिया और उन्होंने कहा कि ये रिपोर्ट होगी और इन्वेस्टिगेशन भी होगी और रिपोर्ट पब्लिक भी की जाएगी और ये सब कुछ इमरान खान साहब की हिदायत पर किया गया, तो उसके बाद कुछ गड़बड़ नज़र आई क्योंकि इसलिए कि ज़ाहिर है जो वाक़या हुआ है उस वाक़े के बारे में बहुत अच्छी तरह पता था और वहाँ पे लोगों ने भी देखा और कुछ ऑडियोज़, वीडियोज़, फुटेजेस भी मौजूद थी। तो आज 2-3 बातें DGISPR ने आज कहीं और उनमें सबसे पहले तो इस बात को एडमिट किया गया कि बिल्कुल फायरिंग हुई और फायरिंग जो है वो मिलिट्री साइड से ही हुई और वो फायरिंग हजूम से नहीं हुई क्योंकि एक बात कही गई थी कि हजूम से फायरिंग की गई है और एक गाड़ी कोई थी और उस गाड़ी से फायरिंग की गई और उसके नतीजे में ये सब कुछ हुआ। तो आज जो DGISPR ने कहा और उन्होंने बड़ा फेयरली कहा कि जनाब हमारे SOPs होते हैं और SOPs के तहत ये सब कुछ किया गया और जब वो आए अमन मार्च ताजिर थे और उन्होंने बताया कि ये ताजिरों का अमन मार्च था और उसमें ये तय हुआ था कि कोई किसी के खिलाफ, रियासत के खिलाफ, फौज के खिलाफ नारेबाजी नहीं करेगा, तो वो भी बिल्कुल दुरुस्त हुई, नारेबाजी भी नहीं कही और कोई उनके पास हथियार भी नहीं था, अमन मार्च था। लेकिन उन्होंने कहा कि एक साइड की दीवार गिरी हुई थी या फिर कोई राशन था, राशन डिपो था और वहाँ से कोई बोरियां उठाई जा रही थी, तो उस पे जो SOPs होते हैं पहले खबरदार किया जाता है, वार्निंग दी जाती है, फिर हवाई फायरिंग की जाती है और उसके बाद फिर सीधा फायर किया जाता है। तो उन्होंने कहा कि SOPs के तहत ये सब कुछ किया गया और फिर साथ ही उन्होंने कहा कि ये हमारे SOPs हैं और जो एक तयशुदा जो है प्रोसीजर होता है उसको अकॉर्डिंगली, तो इसका मतलब है कि उस दिन फायरिंग हुई और फायरिंग के नतीजे में हलाकतें भी हुई, शहादतें भी हुई और ये सब कुछ हुआ। पहली बात तो ये कि इमरान खान साहब की बात दुरुस्त थी और जो सोशल मीडिया पे, डिजिटल मीडिया पे जो खबरें चल रही थी वो बिल्कुल दुरुस्त थी कि फायरिंग हुई और फायरिंग उसी तरफ से हुई, नंबर 1। नंबर 2 जी, जो एक और बात इसमें 9 मई का जो बयानिया है उसकी आज फिर हवा निकाल दी है DG साहब ने और वो इसलिए कि उन्होंने कहा कि देखें 9 मई के दिन कहा गया कि हमने कुछ नहीं किया और ये बलवाई और ये फसादी और इंतशारी टोला जब उन्होंने फौजी तनसीबात पर हमला किया तो हमने कुछ नहीं किया। तो इसका मतलब ये है कि ये बात बिल्कुल क्लियर हो गई कि 9 मई को बिल्कुल एक डिफरेंट एटीट्यूड था और उस दिन ये सब कुछ क्यों नहीं किया गया। यही बात इमरान खान साहब कहते हैं, यही बात लतीफ़ खोसा साहब कहते हैं, यही बात चौधरी एतजाज़ अहसन साहब कहते हैं कि 9 मई की, और यही बात ML वली खान कहते हैं अवामी नेशनल पार्टी के, कि जनाब यही बात मौलाना फजलुर रहमान साहब भी अब कहते हैं कि जनाब 9 मई को वो सब कुछ क्यों नहीं किया गया, उस दिन ये तमाम तर सिक्योरिटी मेजर्स क्यों नहीं लिए गए और ये सारा कुछ क्यों नहीं किया गया, किसी को क्यों नहीं रोका गया, हर जगह खाली ओपन क्यों छोड़ दी गई और ये सब कुछ क्यों किया गया। इसका मतलब इमरान खान साहब अगेन जो कहते हैं कि उस दिन की CCTV फुटेज लाई जाए और कोर कमांडर जो हैं उनके घर को खाली क्यों छोड़ा गया, ये सारी की सारी वो बातें हैं। फिर रेडियो पाकिस्तान पिशावर उसकी फुटेज किधर है और ML वली खान जो है वो बहुत ज़्यादा डायरेक्ट बात कर चुके हैं और उन्होंने बहुत डायरेक्ट बात की है और उन्होंने कहा कि उस दिन की फुटेजेस लेके आएँ और वो कौन थे जो रेडियो पाकिस्तान पिशावर को जला रहे थे और आग लगा रहे थे। तो बहरहाल आज DGISPR ने ये बात भी मान ली कि 9 मई को ऐसा कुछ नहीं किया गया और सानिया बन्नू में फायरिंग हुई। तो ये जो
کر رہے تھے وزراء، تنقید کر رہے تھے، سب کچھ کر رہے تھے، اس کا مطلب یہ ہوا کہ پھر کہ وہ درست نہیں کہہ رہے تھے۔ یہ وہ باتیں ہیں جو کہ سوشل میڈیا پہ، ڈیجیٹل میڈیا پہ آ رہی تھیں اور بیان کی جا رہی تھیں، تو یہ تو بات درست ہو گئی۔ دوسری بات جناب، ہاتھ پاؤں بہت زیادہ پھولے ہوئے ہیں اور صورتحال کوئی سنگین سے سنگین تر ہوتی ہے۔ پھر ایک اور بات بھی کی ڈی جی آئی ایس پی آر صاحب نے کہ جناب وہ جو سمگلنگ ہو رہی ہے بہت زیادہ، اور تیل کی سمگلنگ ہو رہی ہے ایران بارڈر سے، اور کروڑوں اربوں کی ہو رہی ہے، تو سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ وہ سمگلنگ روکنا کس نے ہے، اور وہاں پہ سرحدوں پہ کون ہے، باؤنڈری پہ، انٹرنیشنل باؤنڈریز پہ کون ہے جو وہاں پہ اس بات کی، اور پھر راستے میں چیک پوسٹیں ہیں، ان سب کو کیوں نہیں روکا جاتا، کیسے نہیں روکا جاتا، یہ بھی بات آئی ہے سامنے۔ اور پھر دوسرا یہ کہ غداری کے جو سرٹیفکیٹ تقسیم کیے گئے، ان غداری کے سرٹیفکیٹ کا بھی جواب میرا خیال ہے کسی مناسب وقت پہ دے دیا جائے گا۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ باقاعدہ طور پہ غدار ساز فیکٹری ایک قائم کی گئی ہے، اور غدار ساز فیکٹری سے روزانہ غداری کے سرٹیفکیٹ اور یہ سارا کچھ کیا جاتا ہے۔ پھر ڈی جی آئی ایس پی آر کی جو پریس کانفرنس ہے ساری کی ساری وہ پاکستان تحریک انصاف کے خلاف تھی، اور باقاعدہ طور پہ ایسے لگ رہا تھا کہ ایک سیاسی جماعت دوسری سیاسی جماعت کو جواب دے رہی ہے، اور سارے کا سارا سیاسی بیانیہ تھا۔ اور یہ سب کچھ اس لیے کہ اب جوڈیشل کمیشن کی جب رپورٹ آنی ہے تو اس میں بھی اب یہ بات اگر لکھی جائے گی تو میرا خیال ہے نون لیگ اور خاص طور پہ وفاقی وزراء کو سوچ لینا چاہیے کہ وہ جو کچھ کہتے رہے اس میں کتنی حقیقت تھی۔ اور آج ڈی جی آئی ایس پی آر نے وفاقی وزراء کے ان تمام بیانات کی نفی کر دی جس میں وہ یہ کہہ رہے تھے کہ ایسا کچھ نہیں ہوا۔ اب آتے ہیں جی اسلام آباد میں آج کچھ ہوا۔ اسلام آباد میں آج پاکستان تحریک انصاف کے مرکزی سیکرٹریٹ پہ دوبارہ پھر ہلہ بولا گیا، اور ہلہ بولا گیا، پولیس اندر گھس گئی، اور پولیس اندر وہاں پہ بہت دیر تک بیٹھی رہی، اور وہاں پہ انہوں نے سارے کا سارا ریکارڈ لے کے قبضے میں لے لیا، اور ساتھ ساتھ رؤف حسن صاحب کو گرفتار کر لیا گیا، اور ابتدا میں آیا کہ بیرسٹر گوہر کو بھی گرفتار کیا گیا، لیکن بیرسٹر گوہر صاحب نے کہا کہ نہیں، مجھے گرفتار نہیں کیا گیا، میں تو رؤف حسن کے ساتھ ویسے ہی چلا گیا تھا پولیس لائن، اور اس لیے رؤف حسن صاحب گرفتار ہیں، میں گرفتار نہیں۔ پھر انہوں نے کچھ دیر کے بعد پریس کانفرنس بھی کی عمر ایوب صاحب کے بیٹھ کے، اور ساتھ ہی ساتھ پھر شبلی فراز صاحب اپیئر ہوئے، شبلی فراز صاحب نے بھی ساری بات بتائی۔ تو جو تھے بیرسٹر گوہر پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین، وہ البتہ موجود ہیں۔ رؤف حسن صاحب کو گرفتار کر لیا گیا ہے، اور رؤف حسن صاحب کو جوڑ دیا گیا ہے احمد جنجوعہ کے ساتھ، اور ان کی گرفتاری ڈال دی گئی ہے، اور ان کی گرفتاری میں کہا گیا ہے کہ یہ ریاست مخالف سرگرمیوں میں ملوث ہیں۔ اب زلفی بخاری صاحب کے جو میڈیا کوارڈینیٹر، انٹرنیشنل کوارڈینیٹر تھے احمد جنجوعہ، مظہر برلاز صاحب کے بہنوئی ہیں، ہمارے دوست ہیں، ان کو گرفتار کیا گیا، اور ان کو آج انسداد دہشت گردی کی عدالت میں پیش کیا گیا، اور یہ کہا گیا کہ جناب یہ تو آ رہے تھے اور تلاشی لی گئی تو ان کے پاس سے دھماکہ خیز مواد برآمد ہوا، اور یہ بھی ریاست مخالف سرگرمیوں میں ملوث تھے، اور مزید تحقیقات تو ایک اچھا خاصا ایک جھوٹی ایف آئی آر ان پہ درج کر دی گئی ہے، اور جبکہ دوسری جانب اسلام آباد ہائی کورٹ میں ان کی بازیابی کی درخواست باقاعدہ طور پہ آئی ہوئی تھی، اور ایک ایف آئی آر بھی درج ہے ان کی لاپتہ، ان کی گمشدگی کی، اور ان کی فوٹیج بھی موجود ہے کہ ان کو گھر سے اٹھایا جا رہا ہے، سی سی ٹی وی فوٹیج بھی موجود ہے، وہ ساری کی ساری موجود ہے۔ یہ بالکل ایسے کیا گیا احمد جنجوعہ کے ساتھ جو شاعر احمد فرحات کے ساتھ کیا گیا تھا۔ احمد فرحات کی گرفتاری کشمیر میں ڈالی گئی تھی، اور جب اسلام آباد ہائی کورٹ نے اس پہ سخت ایکشن لیا اور وارننگ دی تو ان کو بازیاب کرنے کے بجائے ان کو کہا گیا کہ کشمیر پولیس نے گرفتار کیا ہے، ان کو بھی ریاست مخالف سرگرمیوں میں ظاہر کیا گیا۔ احمد جنجوعہ کے ساتھ بھی یہی کچھ کیا گیا ہے۔